जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिद्दीक अंजर आपका होस्ट हाजिर। नाजरीन, तालीम की अहमियत से कोई शख्स इनकार नहीं किया कर सकता। और ताजिकिस्तान के शहर दोशंबे में एक कंपनी यहाँ पर काम कर रही है जिसका नाम MBBS अब्रॉड कंसल्टेंसी है प्राइवेट लिमिटेड। ये एक ऐसी कंपनी है जो वाकई पाकिस्तान के बच्चों को, पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल महफूज करने के लिए काम कर रही है। यहाँ पर ये सिर्फ तालीमी सेक्टर पर फोकस किया हुआ है इन लोगों ने। और यहाँ जो गवर्नमेंट की बड़ी यूनिवर्सिटी है ताजिकिस्तान की, उस यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान के बच्चों का मुस्तकबिल महफूज करने के लिए, उनके डॉक्टर की तालीम के लिए बड़ी दिन रात कोशिशें कर रही है। यहाँ पर वो कुछ अरसा से यहाँ पर जो इसका काम था उसमें एक तेजी आई है। और पाकिस्तान के तकरीबन यहाँ जो यूनिवर्सिटी है इसमें कितनी तादाद में बच्चे काम कर रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, और किस सेक्टर यहाँ पर ज्यादा देखा जा रहा है बच्चों की तालीम के हवाले से, और इसमें कितनी ऐसी गुंजाइश है कि इसमें इजाफा किया जा सके ताकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल मजीद महफूज हो सके। इस तमाम चीजों के हवाले से मालूमात लेंगे हम। सैदन शाह साहब यहाँ पर मौजूद हैं, पाकिस्तान के एक ऐसे नौजवान जिन्होंने कम अरसे में पाकिस्तान में अपनी एक महारत के साथ, अपनी मुसलसल मेहनत के साथ अपनी जगह बनाई। और इस वक्त पाकिस्तान के जो नौजवान हैं, तालिब इल्म के जो उनके वालिदैन हैं बिलखसूस, वो बहुत पुरएतमाद हैं। और नेक्स्ट 2 महीने के बाद ये कंपनी ताजिकिस्तान की जो एम्बेसी है पाकिस्तान में, वो वहां एक प्रोग्राम करने जा रही है, कन्वेंशन करने जा रही है। तो उसके साथ साथ हम बात करेंगे, इस हवाले से पूरी मालूमात लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सैदन शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। ये बताइएगा कि यहाँ पर आप इस वक्त यहाँ दोशंबे ताजिकिस्तान में मौजूद हैं, क्या पाकिस्तानियों को फैसिलिटीज किस किस शोबे में दे रहे हैं? जी बेसिकली जो आप पीछे देख रहे हैं, हमारी कंपनी का नाम है MBBS अब्रॉड कंसल्टेंसी और इसके CEO हैं डॉक्टर मेहर मोहम्मद अब्बास साहब, और मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ इस कंट्री का, और जो यहाँ के इंतज़ामी मामलात हैं वो मैं संभालता हूँ। जी, तो हमारी यूनिवर्सिटी का नाम जैसा कि आपने पहले मेंशन कर दिया है, एविसीना ताजिक स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है, जिसमें हमारे पाकिस्तान से और राउंड अबाउट 30 कंट्रीज से स्टूडेंट स्टडी हासिल कर रहे हैं मेडिकल की, जिसमें MBBS और MD की डिग्री आती है। जो कि अगर हम पाकिस्तान के हवाले से देखें, क्योंकि मेन प्रेफरेंस हमारी पाकिस्तान है, तो उसमें अगर हम देखें तो जो एविसीना ताजिक स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है वो PMDC की हर लिस्ट में, जब से ये लिस्ट सिस्टम आया है तो तब से अप्रूव रही है। इंशाल्लाह ऑलरेडी जो है लास्ट ईयर हमारी कन्वोकेशन हुई थी, हमने लाहौर की थी, और इंशाल्लाह इस साल भी हमारे CEO साहब का, डॉक्टर मेहर मोहम्मद अब्बास साहब का ख्वाब है कि वो इस कन्वोकेशन को पाकिस्तान में करें। और ये कितने ही एजाज की बात होगी कि जब स्टूडेंट को डिग्री उनके पेरेंट्स के सामने दी जाएगी। आप इस शोबे में काम कर रहे हैं सैदन शाह साहब, क्या कोई मसाइल आपको कोई आ रहे हैं, या कोई ऐसे मसाइल जिसको पाकिस्तान की हुकूमत सेटल कर सके, जिसमें आपको पाकिस्तान की हुकूमत की मदद हासिल करने की ख्वाहिश हो कि वो मसाइल ख़त्म हो और पाकिस्तान से मज़ीद स्टूडेंट यहाँ तालीम हासिल करें? आला जी डेफिनेटली इस चीज़ पे हम आप अहबाब की आपकी मदद चाहेंगे कि इस चीज़ को मुल्की लेवल पे उभारा जाए, और इस पे जो है ना हुकूमत पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की जाए, क्योंकि PMDC पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल की तरफ से एक जो है बाकायदा पॉलिसी बनाई जाए जिसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट आएँ, अपना जो है स्टडी हासिल करें, और उसके बाद जो है ना वो पाकिस्तान जाके अपनी डॉक्टरी की, अपनी प्रोफेशनल लाइफ का आगाज़ कर सकें। बेसिकली हर साल, दूसरे साल, तीसरे साल बाद जो है पॉलिसी को चेंज कर दिया जाता है, जिससे स्टूडेंट को काफ़ी मुश्किलात का सामना, जस्ट स्टूडेंट को नहीं उनके पेरेंट्स को भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इस लिहाज से कोई एक मुनासिब पॉलिसी हो जिसके अकॉर्डिंग जो है ना स्टूडेंट बैरून मुल्क अपनी स्टडी को मुकम्मल करने के बाद पाकिस्तान जाएं, और अपनी जो टेस्ट है NLE का टेस्ट है उसको देने के बाद अपनी डॉक्टरी की तालीम को और अपनी जो है प्रोफेशनल लाइफ को कंटिन्यू कर सकें। अच्छा, ये एक पाकिस्तान के जो स्टूडेंट यहाँ पर दाखिला लेते हैं, ये है कि क्योंकि ये गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, रिकग्नाइज ताजिकिस्तान की यूनिवर्सिटी है, तो इसमें 60% से अबाव जिनके नंबर होते हैं उनका दाखिला यहाँ मुमकिन होता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसे हम देख रहे हैं कि जो आज़ाद रियासतें हैं, आज़ाद स्टेट, ये जो उज़्बेकिस्तान है, काज़ाकिस्तान है, तो ऐसे इन यूनिवर्सिटियों में तो जो बच्चा सिर्फ पास होता है तो उसका भी दाखिला डॉक्टरेट में हो जाता है, MBBS में हो जाता है। तो ये क्या वजह है? आपकी यूनिवर्सिटी में और उनकी यूनिवर्सिटी में क्या फ़र्क है? बेसिकली मैं वो अपनी तारीफ करने के लिए किसी की तहज़ीक नहीं करूँगा, लेकिन ये है कि हमारी जो यूनिवर्सिटी है इसमें जो एक यूनिक चीज़ है, ये कोई
ایک دو سال پہلے کی بنی ہوئی یونیورسٹی نہیں ہے، یہ 1939 میں اسٹیبلش ہوئی تھی، آلموسٹ 86-87 ایئر اولڈ یونیورسٹی ہے. تو اس میں جو ہے ایک سٹینڈرڈائز سسٹم رکھا گیا ہے کہ جو بچے پاکستان سے اسٹڈی حاصل کرنے کے لیے آئیں گے، کیونکہ ہم نے ان بچوں نے موسٹلی پاکستان جانا ہوتا ہے، تو ہم نے پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل کے اکارڈنگ جو ہم نے کرائٹیریا رکھا ہوا ہے، یونیورسٹی کا کرائٹیریا ہے وہ 60% کے حوالے سے ہے، تاکہ جو ہے نا جو بچہ واپس جائے، جیسا کہ کرنٹلی ابھی پی ایم ڈی سی نے ایم ڈی کیٹ کی بھی شک رکھی ہوئی ہے، اس کے اکارڈنگ بچوں کا ایم ڈی کیٹ کا پاس ہونا لازم ہے. اس کے اکارڈنگ 60% مارکس ایف ایس سی میں لازم ہے، کیونکہ وہ ایک کرائٹیریا ہے پاسنگ سسٹم کا. تو ابھی تو آئی تھنک اس کو بھی جو ہے نا چینج کرنے کی جا رہی ہے، آئی تھنک وہ 50% پہ لایا جا رہا ہے. تو وہ اگر آتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس میں جو ہے نا اسٹوڈنٹ کے حوالے سے، پیرنٹس کے حوالے سے وہ ڈیفینیٹلی اچھا، بینیفیشیل یہ ہوگا. جس یونیورسٹی کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پر یہ بھی ہمیں معلوم ہوا ہے کہ پاکستان میں جو ایگزام ہوتے ہیں اس کا رزلٹ بعد میں آتا ہے، یہاں داخلے پہلے ہو جاتے ہیں. جی جی تو اس کو بھی بتائیں کہ اس کو ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں. جی ڈیفینیٹلی اگر جو ہماری ہیلتھ یونیورسٹی ہے جس نے مطلب کہ ایم ڈی کیٹ اور ایم ڈی کیٹ کو کنڈکٹ کرتے ہیں، وہ اگر اس کا ایک پراپر لاہ عمل دے دیں، جیسا کہ اگست میں ابھی سننے میں آ رہا ہے کہ اگست کے لاسٹ ویک میں مطلب کہ ایم ڈی کیٹ ہونے جا رہا ہے، اگر ہو جاتا ہے تو انٹرنیشنلی جو اسٹینڈرڈ سسٹم ہے، اسٹڈی کا سسٹم ہے، وہ بیسیکلی سٹارٹ ہوتا ہے سپٹمبر سے. سپٹمبر سیشن اینولی سٹارٹ ہوتا ہے، تو اس کے اکارڈنگ اگر ایم ڈی کیٹ پہلے ہو جاتا ہے تو جو بچے بیرون ملک کی اسٹڈی کے خواہشاں ہیں تو وہ جو ہے نا ایم بی بی ایس کے لیے اپنی اسٹڈی کو آگے کنٹینیو کرنے کے لیے، جسٹ اس ملک کے لیے نہیں باقی ممالک کے لیے بھی وہ اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو کرنے کے لیے وہ ان کے لیے ایک مناسب وقت ہوگا اور ایک مناسب ٹائم ہوگا، اور ان کا ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا، تو وہ بہتر رہے گا. اچھا، یہ کہا یہ بھی جاتا ہے کہ بڑا ایک جو یہاں پر اخراجات ہیں وہ بہت زیادہ آتے ہیں. کیا دوسری پرائیویٹ یونیورسٹیز میں اور اس یونیورسٹی میں کوئی پاکستان کے جو سیمسٹر وائز فیسز ہیں اس میں کوئی فرق ہے؟ جی ڈیفینیٹلی یہاں پہ جو ہمارا اسٹینڈرڈ سسٹم ہے بیسیکلی وہ $4,500 اینول فیس ہے، لیکن اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، سسٹم کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جو بچے ہیں ان کے لیے بیسیکلی ہم یونیورسٹی کے آفیشیل ریپرزینٹیٹیو ہیں، اور اسٹوڈنٹ کے لیے ہم ادھر فائنینشیل گارنٹیئر ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو پارٹیشن میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں کہ بچے اس کو انسٹالمنٹ میں پے کرتے ہیں. فرسٹ آف آل یہ ان کے لیے بینیفیشیل ہوتا ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ فوڈ کے حوالے سے دیکھیں $150 سے $170 میں بچہ منتھلی اپنا ایزیلی لائف گزار سکتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم نے جو اپنے پاکستانی بچوں کے لیے آپ نے دیکھا کہ اپنے بچوں کے لیے جو ہم نے نظام دیکھا ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ ہم مسالہ جات وغیرہ ہیں، پروفیشنل کوک وغیرہ ہیں، کیونکہ پیرنٹس کے دو کنسرن ہوتے ہیں مین، ایک اسٹڈی کا، ایک سیکیورٹی کا، اور ساتھ جو مین کنسرن ہے وہ ہوتا ہے فوڈ کا. اگر فوڈ پراپر کوالٹی کی نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی جو بچہ ہوگا وہ صحت مند نہیں ہوگا اور پراپر اسٹڈی کو ٹائم نہیں دے پائے گا. اس کے لیے کیا ہے کہ ہم نے پاکستان سے آفیشیل کوک جو ہیں، آفیشیل شیف ہائر کیے ہوئے ہیں، اور وہ ادھر جو ہے نا پراپر کھانا، ایون کہ ہم مسالہ جات بھی جو ہیں وہ بھی پاکستان سے ہم امپورٹ کرواتے ہیں ادھر اپنے نیکسٹ میتھس کو کنٹینیو کرنے. اچھا، یہ تعلیم جو یہاں پر فیسز ہیں اس میں یہ بتائیے گا کہ کوئی جو غریب بچے جو پاکستان سے یہاں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو کوئی فنانشلی سپورٹ بھی آپ لوگ فراہم کرتے ہیں؟ جی ڈیفینیٹلی ان کے لیے بھی ہماری ایک ہڈن پالیسی ہے جس کے اکارڈنگ ہم ورک کرتے ہیں، اور جیسا کہ ہمارے سی او صاحب اس پالیسی کو انشاءاللہ جلد جو ہے نا پیرنٹس کے ساتھ بھی ڈسکس کریں گے. اس کے اکارڈنگ یہ ہے کہ کچھ ہوتے ہیں نیڈی پرسنز جو اپنے ایکسپینڈیچر جو ہوتے ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو ہم فوڈ میں، رہائش میں، اکوموڈیشن میں، اور اس کے علاوہ یونیورسٹی فیس میں بھی سپورٹ کرتے ہیں.